रहमानिर्रहीम। मेरा हक़ विरासत सीज़न 2 हक महर ज़िद्दी इश्क मेरा सीज़न 2 राइटर मुंतहा चौहान किस्त नंबर 22। वो देखो हानिया उसके कान में चलाई। सामने ही दो बड़ी बड़ी आंखों वाले एक भेड़िया इन्हीं की ताक में घात लगाए बैठा था और इन पर अटैक किया। हानिया आहान के पीछे थी। दोनों ही भेड़िए को जंप लगाते देख रहे थे। हानिया चीखी। इससे पहले वो इन्हें नुकसान पहुंचाता आहान ने फ़ौरन उसका निशाना लिया और उसकी खोपड़ी उड़ा दी। भेड़िया आहान के कदमों में गिरा और दम तोड़ गया। दोनों ही दम सादे से देखने लगे। आहान ने उसका हाथ थामा तो उसका सकता टूटा। फ़ौरन निकलना है यहाँ से, और इससे पहले कि वो भेड़ियाँ आएँ और आहान ने कहते हुए इसे अपने साथ खींचा था। वो भी खींची चली गई। अंदाज़ा करता वो इसी पहाड़ी की तरफ रुख किए हुए अंधेरे में ही भागे चले जा रहे थे कि इन्हें फिर से किसी के गुराने और कदमों की चाप सुनाई दी। शायद कोई हमारे पीछे है। भागते हुए फूली सांसों में हानिया ने आहान से कहा, यह इलाका भेड़ियों का है, हमें यहाँ से जल्द अज जल्द निकलना होगा। आहान ने इसका हाथ न छोड़ा। गुराने की आवाज़ें बहुत पास से आ रही थी। आहान का ध्यान आवाज़ों पे था। एक पल को अचानक वो रुका। हानिया उसकी पीठ से जा टकराई। आहान आंखें मूंदे अंदाज़ा लगा रहा था कि हमला कहाँ से होने वाला है, और तभी एक और भेड़िया उसके सामने आन वारिद हुआ। आहान ने इस पे भी गोली चला दी। वो भी वहीं ढेर हो गया। वो दोनों जंगल के बीचों बीच फंसे थे। ना वो आगे बढ़ पा रहे थे ना पीछे। दोनों ही चुपचाप बिना आवाज़ के खड़े थे। आहान ने अपनी गन को देखते नफ़ी में सर हिलाया। अब तो गोली भी एक ही बची थी। हानिया आहान के बाजू के साथ चिपकी थी और अंधेरे में ही आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देख रही थी। दिल चीर देने वाली खामोशी थी, लेकिन यह खामोशी ही रही, जैसे तूफान से पहले वाली खामोशी। कशिश ड्राइवर की मदद से आनिया को लिए हॉस्पिटल पहुंची थी। इसे आईसीयू में ले गए थे। आंसू थे कि रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। इसे अपने बेटे से इस किस्म की तवक्को बिल्कुल नहीं थी। मीर यामीन को आता देखकर वहाँ उसके सीने से जा लगी। कहाँ है मीर हादी? आज पहली बार कशिश ने मीर यामीन को गुस्से में देखा था। मालूम नहीं, गुस्से से निकल गया कहीं। रोते हुए बस इतना ही कह पाई थी, आनिया कैसी है? इन्हें परेशानी ने आन घेरा। डॉक्टर्स देख रहे हैं, प्लीज़ पूछे ना। वो ठीक है। कशिश के कहने पर वो डॉक्टर से पूछने आगे बढ़ा था। मीर, ये क्या कर दिया आपने मासूम बच्ची के साथ? ये सलूक मैं ऐसी परवरिश तो ना की थी आपकी। बिना सच्चाई जाने वो गलत फहमी का शिकार हो रही थी। कुछ ही देर में मीर यामीन वापस आए और थके हारे से, मीर हादी ने क्यों किया ऐसा? वो अपने अंदर के इश्तियाल को जब्त करते हुए बोले, कुछ नहीं किया होगा। वो ऐसा नहीं है, शायद गिर गई हो। कशिश ने मीर हादी की साइड ली तो मीर यामीन ने एक दुखती निगाह इस पर डाली थी। आनिया के गले पे उंगलियों के निशान हैं। कशिश डॉक्टर ने पुलिस केस बताया, लेकिन मेरी वजह से चुप हो गए। आप जानती हैं, अगर आनिया के घर वालों को इस बारे में पता चला तो क्या सोचेंगे? आज दूसरी बार मीर यामीन इस तरह से गुजर रहा था। मीर हादी को वो वहशी और जानवर कहेंगे? लो खुदा का वास्ता यामीन, वो हमारा बच्चा है, इस तरह तो ना बोलें। कशिश तड़प के खड़ी हुई थी। किसी की बेटी के साथ जानवरों वाला सलूक करो तो वो इंसान नहीं खिलाया जाता। मीर यामीन आज वाकई मीर हादी से सख्त नाला हुए थे। डॉक्टर के बाहर आने पे वो दोनों खामोशी से इन्हें देखने लगे। शी इज़ आउट ऑफ डेंजर। कांच हमने निकाल दिए, लेकिन कलाई पे गहरा जख्म आया जिस पे हमें स्टिचेस लगाने पड़े। और चेहरे पे? कशिश ने डरते हुए पूछा। चेहरे पे हल्का सा जख्म है, कांच छोटा था, वो निकाल दिया। कुछ ही देर में इन्हें होश आ जाएगा। आप मीर साहब मेरी बात सुने प्लीज़। डॉक्टर मीर को अकेले में ले गया और कुछ बातें करने लगे। मीर यामीन जब्त किए सब सुनता रहा। डॉक्टर के जाने के बाद वो कशिश के पास आए। क्या हुआ? कशिश को वो और ज़्यादा परेशान लगी। आनिया ने अगर होश में आने के बाद मीर हादी का नाम लिया कि इसने ये सब, तो डॉक्टर का कहना है वो किसी किस्म की रियायत नहीं बरत करेंगे, और मैं भी यही चाहता हूँ। कहते हुए सख्त इकदाम उठाते हुए वो हॉस्पिटल से बाहर निकलते चले गए थे। वो जानते थे इस वक्त मीर हादी कहाँ होगा। इस बार वो इसे माफ़ करने वाले नहीं थे। गाता मुस्कुराता, तेरा भैया रह जाएगा। आज वो इसी 1 साल पीछे चला गया था। 1 साल पहले का ज़ख्म फिर से हरा हो गया था। कितना खुश था वो सब। उसकी इकलौती बहन, लाडली बहन नूर फातिमा की शादी थी और बहुत ही धूमधाम से तैयारियां हो रही थी। मीर हादी हर मौके पे इसे छेड़ना लाजमी समझता था। कभी वो चिढ़ जाती, कभी मुस्कुरा देती। वो थी कोई कांच की गुड़िया, बेइंतहा मासूम और बेइंतहा खूबसूरत। हाथ गाए मैली होती थी, तभी आंखों का तारा वो नूर फातिमा थी। दराज से तस्वीर निकाले वो एक टिक इस तस्वीर को देखे जा रहा था। भाई ये देखें कितना खूबसूरत डिज़ाइन है। मोबाइल पे एक पेंडेंट दिखाती वो एक्साइटेड हो रही थी। हम मसरूफ़ सा जवाब आया था, हमें ये चाहिए। ऑर्डर देते हुए इस्तकार से बोली थी,
میر ہادی تو بہن کی ہر خواہش پہ جان دینے والا تھا۔ جی کوئی اور حکم ملکہ عالیہ، ہم ایسا کیجیے گا، اس طرح کے 2 بنوائیے گا، ایک ہمارے لیے، ایک ہماری بھابھی کے لیے۔ شادی کا گفٹ کیسا؟ وہ ایسی تھی پل میں فیصلہ کرنے والوں میں سے، اور شادی کا فیصلہ بھی تو پلوں میں ہوا تھا۔ اس کی پسند حیدر سلطان اور سب کے خلاف جا کے میر ہادی نے اس کی سائیڈ لی تھی اور اس کا رشتہ حیدر سلطان سے ہو گیا۔ وہ بھی نور کو بہت چاہتا تھا، لیکن شاید نظر ہی کھاتی ان کے پیار کو، جو سب کو آنسوؤں سمیت واپس ملا۔ ایسا درد جو میر ہادی ہر گزرتے وقت میں اپنے اندر بڑھتا محسوس کر رہا تھا۔ جس طرح دھوم دھام سے رخصتی کی تھی، کاش نصیبوں میں بھی خوشیاں لکھ دیتا اس کا بھائی، تو آج وہ جان پاتا کہ وہ کیسے انہیں چھوڑ کے اللہ کے پاس چلی گئی۔ ابرش کو ابتسام کا فون آیا تھا، جس میں اس نے ہانیہ کو یہی بتایا وہ اس کے ساتھ ہے اور کسی سے فی الحال کوئی بات نہ کرے، اور اسے ساری بات تو نہ بتا سکا تھا، لیکن ابرش نے اندازہ لگا لیا تھا کہ کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے۔ وہ پریشانی سے چکر کاٹ رہی تھی کہ اربش روم میں داخل ہوئی۔ بھابھی آپ یہاں ہیں؟ اربش نے حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں، کیا ہوا؟ احان اور نور صبح سے غائب ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے کہاں گئے ہیں۔ کیا آپ کو پتہ ہے احان اور نور؟ ابرش نے زیر لب دہرایا تھا۔ وہ بھی غائب ہیں؟ یہ سب کہاں جا سکتے ہیں؟ آخر ایسی کیا بات ہے جو ابتسام مجھ سے بھی چھپا رہے ہیں اور میری اولاد تک کو اس میں شامل کر لیا اور مجھے بتانا ضروری نہیں سمجھا؟ کیا ہوا بھابھی؟ کیا سوچنے لگیں؟ اربش نے پکارا تھا۔ کیا ابتسام بھائی بھی گھر نہیں ہیں؟ اربش نے ادھر ادھر نظریں گھماتے ہوئے پوچھا تھا۔ نہیں، انہیں کوئی ضروری کام ہے، وہ اکثر ہی لیٹ آتے ہیں۔ کوئی نئی بات نہیں؟ ابرش نے ٹالا تھا۔ شاید احان اور نور بھی آپ سے لیٹ گھر آیا کریں گے، اور دھیرے سے کہتے وہ اٹھی تھی۔ ابرش کو اس کی بات بری تو لگی تھی، لیکن خاموش رہی۔ اس وقت خود وہ پریشان تھی، اسے کیا جواب دیتی۔ دھیمے اور خاموش قدموں سے وہ سانس روکے چلتے جا رہے تھے۔ اب وہ اس علاقے سے نکل آئے تھے، لیکن خطرہ ابھی بھی ٹلا نہیں تھا۔ لیکن آپ دونوں ہی چلتے چلتے تھک گئے تھے، تم ڈیڈ سے کانٹیکٹ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ وہ ہمیں یہاں سے آ کے لے جائیں گے۔ چلتے ہوئے اپنی رائے دی تھی۔ شوق ہے آدھی رات کو جنگلوں میں آوارہ گردی کرنے کا، اس لیے انہیں رابطہ کر رہا ہوں۔ چلتے ہوئے میٹھا سا طنز کیا تھا۔ ہانیہ نے اس کی بات پہ اسے کھا جانے والی نظروں سے گھورا تھا، لیکن اندھیرے میں کیا گھورنا تھا؟ اب میری بس ہو گئی، اب مجھ سے نہیں چلا جا رہا، ہانیہ نے رکتے ہوئے تھکے انداز میں کہا۔ اگر تمہیں لگتا ہے تمہاری یہ فضول کی باتیں سن کے میں تمہیں کندھوں پہ اٹھا لوں گا تو اس بھول میں مت رہنا، میں بھینسوں کو نہیں اٹھاتا۔ اچھا خاصا اسے تڑک کے جواب دیتا وہ ہانیہ کے سر سے پیر تک سلگا گیا تھا۔ کیا کہا؟ بھینسیں؟ میں تمہیں بھینس لگتی ہوں؟ اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ موٹا بھسانڈ، بازو دیکھا ہے اپنا؟ 3 کلو کا ایک بازو، اور مجھے تم ان کا علاج کرواؤ، سانڈ کہیں کا۔ اچھا خاصا بدلہ لیتے وہ پرسکون ہو رہی تھی۔ اور یہ تمہیں موٹا لگتا ہے؟ اپنے مسلز کو سامنے کرتے وہ اتراتے ہوئے بولا۔ آج پہلی بار اسے ہانیہ سے بات کرتے ہوئے نفرت محسوس ہو رہی تھی، یا شاید آج پہلی بار اس نے اس کی ذات کو نشانہ نہیں بنایا تھا۔ فار کائنڈ انفارمیشن، یہ مسلز ہیں، اور تم کیا جانو مسلز، 6 پیکس، یہ ہم لڑکوں کی باتوں سے تم لڑکیاں دور ہی رہو۔ اپنے مسلز کو فخر سے دیکھتا وہ مسکراتے ہوئے بولا تھا، اور اس کی مسکراہٹ چاند کی روشنی میں ہانیہ کو بہت بھلی لگ رہی تھی، لیکن چہرے پہ ناگواریاں سی سجی رہی۔ تبھی وہ لڑکی نور فاطمہ، تمہاری جھوٹی بیوی، تم پہ فلیٹ ہو رہی تھی، اور اب کی بار تنزے میں ہلکی ہلکی جلن بھی محسوس ہو رہی تھی۔ احان ایک دم سے سنجیدہ ہوا۔ وہ نور فاطمہ نہیں ہے۔ احان نے اس کے سر پہ بم پھوڑا۔ وہ نہ ہی میری بیوی۔ ایک اور بم پھوڑا۔ مطلب آپ دونوں کا نکاح نہیں ہوا؟ ہانیہ کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ ہوا، لیکن نقلی نکاح تھا۔ نکاح خواں بھی نقلی، نکاح نامہ بھی نقلی، اور نام بھی نقلی، اس کا بھی اور میرا بھی۔ کیا پہیلیاں بجھوا رہے ہو؟ صاف صاف بتاؤ نا۔ ہانیہ کو سارا سچ جاننے کی جلدی ہوئی۔ ابھی وہ مزید کچھ کہتا کہ ہیلی کاپٹرز کی آواز میں دونوں چونکے تھے۔ جاری ہے۔